जहां बात हो गिलगित बल्तिस्तान की, पाकिस्तान के दिफा और सिक्योरिटी की, खित्ते में होने वाली तब्दीलियां, अफगानिस्तान, कश्मीर और इंडिया, हम रखेंगे गहरी नज़र। हम बात करेंगे हकाइक और दलाइल के साथ। मैं हूं ब्रिगेडियर मसूद अहमद खान। M2M उर्दू, जुड़े रहें मिनट टू मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ब्रिगेडियर मसूद हूँ। आज की इस व्लॉग में मैं गिलगित की हालिया सूरत हाल पर बातचीत करूँगा और इस जो वहाँ पे जो एक तनाव की सूरत हाल थी, इसका जो फ़ायदा उठाया इंटरनेशनल मीडिया ने उठाया और बिलखुसूस इंडिया ने इस पर मिर्च मसाला लगा के अपने फ़ायदे के तौर पे इस्तेमाल किया। इसी तरह सोशल मीडिया में कुछ जो लोग जो गैर ज़िम्मेदार लोग थे, उन्होंने भी इसका भरपूर फ़ायदा उठाया और फेक ख़बरें उन्होंने चलानी शुरू कर दी थी। गिलगित बल्तिस्तान में इस्लाम जो है 12वीं सदी के करीब आया और ख़ास तौर पर गिलगित वाले रीजन में 6 सूफ़ियों का जो सैयद थे, उनका बहुत बड़ा नाम है और बड़ा मकाम है जो इस्लाम लेके यहाँ पे पहुँचे। जब हम बल्तिस्तान की बात करते हैं तो वहाँ बल्तिस्तान में जो इस्लाम को फैलाने में जिनका बहुत बड़ा किरदार था, वो अमीर कबीर सैयद अली हमदानी का था और बाद में सैयद मोहम्मद नूर बख्श भी आए, फिर मीर शमसुद्दीन इराकी भी आए। आज जब हम चिलास दारिल तांगीर की बात करते हैं तो इस्लाम उन इलाक़ों में बेसिकली आया। सैयद जो थे कागान के वो आए, फिर दीर से पश्तून आए और इसी तरह कोहिस्तान से लोग आए। गिज़र और हुंज़ा वाली साइड में ताजुद्दीन मुग़ल जो बदख्शां के हुक्मरान थे, वो उन्होंने 2 दफ़ा गिलगित पे हमलावर हुए थे, तो जिसकी वजह से उन्होंने उनके दौर में जो इस्माइली सेक्ट था वो यहाँ पे परवान चढ़ा। अगर देखा जाए तो बुनियादी अकायद की जब हम बात करते हैं, शिया और सुन्नी में कोई इख्तलाफ नहीं है। तौहीद पे और रसालत पे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और कुरान पे सब मुत्तफ़िक़ हैं। ताहम हमारे आगे जाके कुछ जो इख्तलाफात हैं, जिसकी वजह से ये हमेशा ये एक तनावसी सूरत हाल पैदा होती रहती है। गिलगित बल्तिस्तान में शिया सुन्नी हो, इस्माइली हो, नूर बख्श, इन सब के आपस में ताल्लुकात हैं और आपस में रिश्तों में बांधे हुए हैं। आज गिलगित बल्तिस्तान में आप जाएंगे, आपको फैमिलीज मिलेंगे, आधे शिया हैं, आधे सुन्नी हैं, आधे इस्माइली हैं। और मुझे ख़ुद भी याद है कि हमने बचपन में देखा है गिलगित में जो एक माहौल था अमन का, भाईचारे का, तो वो एक मिसाली किस्म का मुआशरा था। ताहम जब 1972 में गिलगित बल्तिस्तान में फ़र्स्ट टाइम एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हुए, जब FCR ख़त्म हुआ, स्टेट्स ऑफ नगीर और हुंज़ा को ख़त्म कर दिया गया, स्टेट सब्जेक्ट रूल ख़त्म कर दिया गया, तो बाहर से फिर लोगों का आना शुरू हुआ। तो कहा जाता है इससे एक इम्पेक्ट पड़ा जो गिलगित बल्तिस्तान में सेक्टेरियन जो एक मसला जो स्टार्ट हुआ। ताहम ऐसा कोई वाक़या रूनमा नहीं हुआ, लेकिन 1983 में, 83 में, 88 में, 2005 में सब बहुत अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं और गिलगित बल्तिस्तान के एक अलमिया से कम नहीं थे जिनमें कीमती जानें ज़ाया हुई, जिसकी वजह से एक तनाव की सूरत हाल पैदा हुई। 2005 से पहले यहाँ पे ये इक्का दुक्का वाक़यात होते थे, लेकिन 2005 के बाद बदकिस्मती से ये वाक़यात रूनमा होना ज़्यादातर रेगुलर समझने के होना शुरू हुए थे। लेकिन हमने चंद साल पहले गिलगित में बहुत एक मुस्बित तब्दीली देखी दोनों मसालिक में। जब गिलगित में चिलास में तबलीगी इज्तिमा हुआ तो अहले तशरीह के जो जहत उलमा थे वो चिलास गए, वहाँ उन्होंने उसमें शिरकत की। और इसी तरह गिलगित में जब तबलीगी इज्तिमा हुआ था तो वहाँ पे आगा राहतुल हुसैनी ख़ुद तशरीफ़ लेके गए, वहाँ पे जाकर उन्होंने इज्तिमा में शिरकत की। इसी तरह काजी निसार की तरफ से भी मुस्बित किस्म के बयानात उस दौरान दिए गए हैं। और गिलगित के लोगों के लिए एक खुशी का लम्हा था कि जब उन्होंने देखा कि एक भाईबंदी और एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग इनमें हो रही है। लेकिन जो हाल ही में जो वाक़यात हुए हैं पिछले 2 हफ़्तों में, जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग और इसके बाद बयानात का एक न रुकने वाला सिलसिला शुरू हुआ है, जिससे इलाके में एक किस्म का तनाव पैदा हुआ, लोगों में एक खौफ व हिरास पैदा हुआ
اور اس میں سوشل میڈیا نے بہت غیر ذمہ دارانہ اپنا رول ادا کیا اور طرح طرح کی خبریں انہوں نے کریڈٹ لینے کے چکروں میں انہوں نے شروع کر دیے۔ ہمیں احساس ہونا چاہے گلگت بلتستان کی ہسٹری ایسی رہی ہے کہ ایک آدھا واقعہ بھی نقصان کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے، تو ہمیں اس لیے ذمہ داری کا ثبوت دینا چاہیے، اور ہمیں یہ بھی خیال کرنا چاہیے کیونکہ یہاں پہ غیر ملکی طاقتوں کا بھی یہاں پہ نظر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں سی پیک بھی گزرتا ہے، تو دشمن کی کوشش ہوگی کہ ہمیں آپس میں لڑا کے اور اس تمام جو پروجیکٹس ہیں اور ان کو نقصان پہنچایا جا سکے۔ خوشی اس بات کی بھی ہے کہ نوجوان جو طبقہ ہے آج کل کے بلتستان میں، ان میں بہت اویئرنیس ہے، اور وہ سارے چاہتے ہیں کہ ہم سب مل کے تمام مسالک جو گلگت بلتستان میں مل کے رہیں اور اس میں ہم اس جھگڑے سے باہر نکلیں۔ ہم سب کو چاہیے، جس میں علماء شامل ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ شامل ہیں، پروفیشنل شامل ہیں، مزدور شامل ہیں، طلباء شامل ہیں، خواتین شامل ہیں، ہم سب کو مل کے سوچنا چاہیے کہ ہمیں علاقے کی تعمیر و ترقی میں ہم نے اپنا کیا کردار ادا کرنا ہے۔ کیا ہم مسالک کے ان جھگڑوں میں پڑے رہیں گے؟ تو ہمیں آگے سے آگے بڑھنا ہوگا۔ کسی بھی مسلک کے جو عقائد ہیں اور مقدس شخصیات ہیں، ان کا احترام ہم سب پہ لازم ہے، یہی ہمیں دین بھی سکھاتا ہے، اور ہمیں آپس میں بیٹھ کے آپس میں جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے فیصلے کرنا چاہیے، انسٹیٹ کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتے رہیں۔ اور مجھے امید ہے پہلے سے بھی پیس کمیٹیاں بنی ہوئی تھی، لیکن اب ڈسٹرکٹ لیول پہ، ڈویژن لیول پہ پیس کمیٹیاں کو فعال ہونا چاہیے، اور وہ گورنمنٹ کی ضرور مدد کریں تاکہ آپس میں بھائی چارگی کا وہ جو ہے فضا اس کو آگے مضبوط بنائیں۔ اور ہمیں یقیناً مذہبی منافرتوں سے بچنا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ جی مزید عالمیوں کو ہمارے لیے برداشت کرنا بہت مشکل ہوگا، آلریڈی اتنا ہمارا نقصان ہو چکا ہے، اور ان چکروں میں ہمارا آپس میں خلیش اور گہری ہوتی جا رہی ہے، تو ہم نہیں چاہیں گے کہ ہماری خلیش آپس میں بڑھے، آپس میں بھائی چارگی ہماری اس میں بڑھے۔ اور دیکھیں کہ قرآن میں ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو، تو رسی کا مطلب ہے قرآن ہے، رسول کی سنت ہے، اور یہی دین ہے، توحید ہے، ہم نے انہی پہ چلنا ہے۔ تو اگر جب ہم ان چیزوں پہ ہمارے اتفاق ہے اور اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر باقی مسائل پہ ہمیں ان کو نظر انداز کر کے ہمیں آگے چلنا چاہیے، اور ہمیں یقیناً ایسی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے جس سے کسی مسلک کا دل آزاری ہو۔ ہمیں ایک دوسروں سے محبت سے اور اس سے پیش آنا چاہیے۔ میری آخر میں سب سے اپیل ہے، درد مندانہ اپیل ہے کہ خدا را آپ بھی سنبھل جائیں۔ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم آپس میں بیٹھ کے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کریں، ایک دوسرے کو نقصان پہنچائیں۔ دشمن پہلے سے ہماری طاق میں ہے کہ کسی بھی طریقے سے ہمیں نقصان پہنچائے، اور ہم سب مسلمان ہیں، شیعہ بھی ہمارے بھائی ہیں، سنی بھی ہمارے بھائی ہیں، اسماعیلی بھی ہمارے بھائی ہیں، نور بخشی بھی ہمارے بھائی ہیں، سب بھائی ہیں، اور گلگت بلتستان ہم سب کا ہے۔ ہم سب نے مل کے گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا رول ادا کرنا ہے۔ اور قرآن کریم میں ارشاد ہے، اگر مومنوں میں سے کوئی دو فریق آپس میں لڑ پڑے تو ان میں صلح کرا دو، سورہ ہجرات میں ہیں۔ تو سارے مسلمان ہیں، تو ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو ہمارے پیس کمیٹیز ہیں، گورنمنٹ ہے، کہ اگر مس انڈرسٹینڈنگ ہے کوئی ہے تو بیٹھ کے آپس میں صلح ہونی چاہیے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے مل کے بھائی چارگی کے ساتھ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے اس لڑائی جھگڑے میں ہمارے بچوں کا مستقبل، علاقے کا امن داؤ پہ لگ سکتا ہے۔ تو مجھے امید ہے، میری درخواست ہے کہ ہمیں ان چیزوں پہ سوچنا چاہیے۔ ہمیں دشمن کو نہیں موقع دینا چاہیے کہ وہ ہماری اس غلط فہمی کو، مس انڈرسٹینڈنگ کو ایکسپلائٹ کرے اور ہمیں نقصان پہنچائے۔ اللہ ہمیں ہماری مدد کرے، گلگت بلتستان کے لوگوں کی مدد کرے، آمین۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔